बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ एजाज अली और खुश आमदीद कहता हूँ आपका अपने चैनल सबक कहानी में। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर। चलते हैं आज की कहानी की तरफ। रात सर्दी बहुत थी, इतनी कि सुबह को सूरज निकलने से भी कम न हुई। कुत्ता भी धूप में लेट गया और बड्डू भी। बड्डू जब से जंगल में आया था, यह कुत्ता भी उसके साथ साथ घूमता था। पहले चंद रोज बड्डू ने बिल्कुल न ख्याल किया कि एक कुत्ता है जो उसके साथ साथ चलता है, इसलिए कि जब दुनिया ने उसकी तरफ से मुंह फेर लिया था, उसने भी दुनिया की तरफ से मुंह फेर कर ऐसी जगह की तलाश शुरू कर दी थी जहां कोई ना हो, क्योंकि आदमी को देखते ही उसका सर घूमने लगता था, उसकी आंखों तले अंधेरा छाने लगता था। वैसा ही अंधेरा जैसा 10 साल पहले उसकी आंखों तले छा गया था जब उसके सगे चचा ने उसके बाप को कत्ल किया था। वैसा ही अंधेरा जैसा उस वक्त उसकी आंखों तले छा गया था जब उसके सगे चचा ने उसके मुंह पर थप्पड़ मार कर कहा था, निकल जाओ यहां से। और बिड्डू के कहने पर कि आपके सिवा मेरा कौन है दुनिया में, उसने दूसरा थप्पड़ मार कर कहा, नहीं है तो मार जा, जिंदा क्यों है। बोझ कंधे पर बिड्डू चचा का घर छोड़कर निकल पड़ा। वो चलता रहा चलता रहा चलता रहा, अपने चचा से दूर, अपने चचा जैसे दूसरे आदमियों से दूर चलता रहा और चलते चलते ऐसी जगह पहुंचा जहां दरख्त ही दरख्त थे, चिड़िया ही चिड़ियाएं थी। एक घना जंगल था। शाम हो रही थी, हवा में तेजी और ठंडक पड़ रही थी। सारे जंगल की सारी चिड़ियां दूर और नजदीक चहचहा रही थी। बिड्डू को यूं लगा जैसे सब उसके आने की खुशी में उसको खुशामदीद कह रही हैं, चू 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 चू, और कह रही हैं तुम मेरे यहाँ रहो। और एक ठंडा सांस लेकर बिड्डू ने अपने सीने के अंदर तमाम गम बाहर फेंक दिए और मुस्कुराकर चारों तरफ देखने लगा। कितनी अच्छी जगह है ये, कितने अच्छे दरख्त हैं ये, कितने घने दरख्त हैं, कितने सब्ज हैं, कितने खुश है। वही खुशी जो मोहब्बत में होती है। कितनी मोहब्बत है इनमें, इतनी मोहब्बत तो इंसानों में भी नहीं। एक दरख्त की शाखें दूसरे दरख्त की शाख से गले मिल रही हैं, इस तरह तो इंसान भी नहीं मिलते। सब झूम रहे हैं मोहब्बत की खुशी में। इंसान की तरह गमगीन नहीं, सब गा रहे हैं। इंसान की तरह रोते नहीं, कोई इंसान की तरह बेजार नहीं एक दूसरे से। यहाँ हर तरफ कहके हैं, हर तरफ गीत, हर तरफ खुशियाँ, पत्तों की आवाज़, चिड़ियों की चहचहाट, हवा का शोर, सब तरफ खुशियाँ। यहाँ आकर उसे ऐसा लगा जैसे अब तक वो मरे हुए लोगों के साथ रहता था। ये जगह कितनी अच्छी है, बिड्डू ने फिर ठंडा सांस लेकर सोचा और फिर मुस्कुराकर चारों तरफ देखने लगा और सोचने लगा, प्यार मोहब्बत सब कुछ है यहाँ। दुनिया ये है, जानदारों की दुनिया यह है, मुर्दारों की दुनिया वो थी। अच्छा हुआ मैं उनमें से निकल आया, वरना मैं भी एक दिन उन्हीं की तरह मुर्दा हो जाता। और वो तो चाहते ही थे कि मैं मर जाऊं, लेकिन मैं जिंदा रहा। मेरी ख्वाहिशें कुछ जल्दी गई, मैं जिंदा रहा। मेरी खुशियां कुछ जल्दी गई, मैं जिंदा रहा। मेरे अरमान कुछ जल दिए गए, मैं जिंदा रहा। चचा अपने लड़कों को मक्खन टोस्ट खिला दे और मुझे बासी रोटियां खाने को दे दे। अपने लड़कों को सर्दियों में कोट और स्वेटर पहन दे और मुझे सिर्फ एक सूती कमीज में सर्दियां काटनी पड़े। अपने लड़कों को लिहाफ और कंबल ओढ़ने को देते और कमरे के अंदर सुलाते और मुझे साहिबा में सोने को कहा जाता। और जब मैं अंदर सोता तो डांट बता देते कि तुम्हें खांसी है, तुम्हारे मुंह से कीड़े निकल कर दूसरे की सांस में चले जाएंगे, तुम बाहर सो जाओ। क्या करता, खुशी और आराम मेरी किस्मत में न था। इतना सोचकर बिड्डू ने चारों तरफ नजरें दौड़ाई। जंगल में उसको सब चीजें अपनी मालूम हो रही थी। दरख्त, फल, फूल, पौधे, आसमान और जमीन के बीच में सब कुछ उसको अपना मालूम हो रहा था। यहाँ तक कि पत्तियों पर बैठी हुई तितलियां भी उसे अपनी मालूम हो रही थी। और अब जब उस कुत्ते पर उसकी नजर पड़ी जो न जाने कब से उसके साथ साथ था, तो वो भी उसको अपना मालूम होने लगा। शाम का अंधेरा आस्ता आस्ता गहरा होकर रात में तब्दील हो रहा था। दरख्तों के अंदर ही अंदर, दूर दूर, कहीं कहीं, कभी कभी चिड़ियों की एक आधी चूं चूं इस तरह सुनाई दे जाती जैसे ठंड से घंटी बजकर खामोश हो जा। हवा में ठंडक और बढ़ गई तो बिड्डू अपनी कमीज और पाजामे पर जल्दी जल्दी हाथ फेरने लगे, यूं जैसे सर्दी न हो, बर्फ की मुहीन मुहीन जरें हों जिन्हें अपने जिस्म से झाड़ रहा हो। कुत्ता उसके सामने खड़ा हुआ उसका मुंह देख रहा था, जैसे कुछ सोच रहा हो, और फिर यकायक सर झुकाए बिड्डू के पास आया और अपने मुंह से उसके दोनों पांव बारी बारी छूने लगा, जैसे कह रहा हो, कदम उठाओ और मेरे साथ चलो। बिड्डू समझ गया, उसके साथ साथ चलने लगा। कुत्ता थोड़ी दूर चलकर ठटका, अपनी गर्दन ऊंची की जैसे दूर कुछ देखने की कोशिश कर रहा हो, लेकिन अंधेरा इतना हो चुका था कि अब चंद कदम से आगे
कुछ सुझाई नहीं दे रहा था, मगर कुत्ता अपने दोनों कान खड़े किए उसी एक तरफ को देख रहा था। देखते देखते अचानक पलटा, दोनों कदमों को फिर सूंघा और उधर चलने लगा जिधर कदम कदम पर तनावार दरख्त थे और दरख्तों के बीच से कोई रास्ता ना था। लेकिन वो दरख्तों के बीच से होता हुआ वो अंधेरे में चलने लगा। आगे आगे कुत्ता और पीछे पीछे बिड्डू। बिड्डू ने ऐसा अंधेरा कभी नहीं देखा था, न ऐसा जंगल और न इतना खतरनाक रास्ता। लेकिन किसी वक्त कहीं पर उसे डर नहीं लगा, इतना भी डर नहीं लगा जितना चचा के साथ रहने में लगता था। यकायक शेर के दहाड़ने की आवाज आई। इधर से जिधर से कुत्ता उसे वापस लाया था। अब बिड्डू की समझ में आया कि वहां पर कुत्ता जो ठटक कर रुक गया था और देर तक अपनी गर्दन ऊंची करके हवा में कुछ सूंघता रहा था, उस वक्त उसको शेर की आहट मिल गई थी। इसीलिए उस रास्ते को छोड़कर इस रास्ते पर आ गए। ये रास्ता गो के दुश्वार और तारीख था, लेकिन ये शेर का रास्ता न था। इसलिए कुत्ता रास्ते पर बगैर किसी डर के तेजी से चला जा रहा था। वो ये समझा भी नहीं, वो ये समझना भी नहीं चाहता था, लेकिन कहाँ जा रहा था बिड्डू न समझ सका, क्योंकि उसका साथी कुत्ता था जिस पर भरोसा किया जा सकता था। आदमी न था, और कुत्ता कभी धोखा नहीं देता। वो आदमी से ज्यादा सच्चा और वफादार होता है। इसलिए उसको समझने की बिड्डू को कोई जरूरत न थी। बस इतना यकीन काफी था कि वो ऐसी जगह बिड्डू को लिए जा रहा है जहाँ उसका फायदा है, नुकसान नहीं। लेकिन वो फायदा क्या है, ये जहन में आते ही उसने सोचा। ये तो उसी वक्त मालूम हो सकता है जब वो उस जगह पहुंचे जहाँ कुत्ता उसे लिए जा रहा है। यही सोचता हुआ बिड्डू कुत्ते के पीछे पीछे दरख्तों से बचता हुआ और पाँव के नीचे ऊंची नीची जमीन को कुत्ते की चाल से अंदाजा लगाता हुआ घास और छोटी छोटी जंगली बूटियों को रौंदता हुआ और उलझती हुई बेलों को पाँव से अलग करता हुआ खामोश जा रहा था। कुत्ते के गले से हाँफने की आवाज आ रही थी, और ये आवाज ज्यादा साफ सुनाई दे रही थी, शायद इसलिए कि उसमें कुत्ते की खुशी भी शामिल थी। थोड़ी देर बाद चांद निकल आया। चांदनी में बिड्डू को साफ नजर आने लगा, कुत्ता भी और झाड़ियों से भरा हुआ रास्ता भी। लेकिन ये रास्ता बिड्डू को लतार वाले साफ रास्ते से ज्यादा साफ और ज्यादा अच्छा मालूम हुआ, क्योंकि लतार वाले रास्ते पर उसको अपने दिल का बोझ लेकर चलना पड़ता था, और इस रास्ते पर उसके दिल का तमाम बोझ कुत्ते ने अपने ऊपर उठाया हुआ था। इसलिए उसको कांटों से भरा हुआ यह रास्ता कोलतार वाले चिकने रास्ते से ज्यादा भला मालूम हो रहा था। और अब चांदनी में यह रास्ता बिड्डू को और भी अच्छा मालूम होने लगा, क्योंकि अब जगह जगह पौधों, झाड़ियों और दरख्तों से लिपटी हुई बेलों में रंग बिरंगे फूल भी नजर आ रहे थे। और जब फूल आंखों से दिखाई देने लगे तो उन फूलों की महक और तेज हो गई। कुत्ता हाँफता हुआ एक पहाड़ की तरफ मुड़ा जो बिल्कुल स्याह था। उस पहाड़ के करीब पहुंचकर वो रुक गया, और बिड्डू जो पीछे रह गया था उसका इंतजार करने लगा। जब बिड्डू उसके करीब आ गए तो कुत्ता भी आगे निकल गया और पहाड़ के ऊपर चढ़ने लगा। पहाड़ की चट्टानें सीढ़ियों की तरह एक पर एक थी। कुत्ता बीच दर बीच बहुत सारे पतले पतले पहाड़ी रास्तों से होता हुआ एक चट्टान से दूसरी चट्टान पर चढ़ता एक गार के पास पहुंचा, जिसके दहाने पर बिल्कुल उसी जैसा एक और कुत्ता बैठा हुआ था। उसके पहुंचते ही बगैर कुछ बोले उठ खड़ा हुआ, मगर जब बिड्डू पर नजर पड़ी तो कड़क कर बोला, भाऊ। बिड्डू के साथ वाले कुत्ते ने जोर से डांट बताई, भाऊ भाऊ, ये मेरे साथ है। उसके बाद वो फिर पहरेदार कुत्ता नरम पड़ गया और सर झुकाए बिड्डू के पास आए। चारों तरफ से सूंघकर उसने मालूम किया कि जो कुत्ते ने बताया है वो सही है या गलत। जब मालूम हो गया कि जो कुछ कुत्ते ने बताया सही है तो बिड्डू के सामने खड़ा होकर दुम हिलाने लगा। बिड्डू के साथ वाला कुत्ता जल्दी से पलटकर बिड्डू के पांव सूंघकर गार के अंदर दाखिल हो गया, जिसका मतलब था वो बिड्डू को अपने साथ अंदर चलने को कह रहा था। बिड्डू को बड़ा नाज था उसकी दोस्ती पर। उसने बिला झिझक अंधेरे गार के अंदर कदम रख दिया और अपने दोस्त के साथ साथ हो लिया। अंदर चलने के बाद बिड्डू को मालूम हुआ कि यह गार नहीं सुरंग है, पहाड़ की चट्टानों के अंदर बनी हुई कुदरती सुरंग। उसने अपनी जिंदगी में पहली बार देखा। यह सुरंग नीचे की तरफ जाती थी। एक में एक फंसी हुई चट्टानें सीढ़ियों का काम दे रही थी और वो नीचे उतरता जा रहा था। कुत्ते के साथ साथ वो उतरता चला गया, चट्टानों में बनी हुई दरारों से तेज तेज ठंडी ठंडी हवा खाता हुआ। मगर यह हवा इतनी सर्द न थी जितनी बाहर थी, इसलिए बिड्डू को अब सर्दी नहीं लग रही थी, बल्कि हवा अच्छी लग रही थी। चलते चलते दूर अंदर से एकदम बहुत सारे कुत्तों की आवाजें आती हुई सुनाई दी। इस दफा न जाने क्यों पहली बार उसे डर महसूस हुआ। शायद इसलिए कि वो ये न समझ सका कि इतने सारे कुत्ते कहाँ से आ गए और क्यों आ गए। और डरना भी उसी का है कि जो कुछ चीज समझ में नहीं आती उसे डर लगता है, समझ में आते ही डर खत्म। बिड्डू के साथ भी यही हुआ कि जब कुत्तों की आवाजें उसके कानों में आती रहीं वो डरता रहा, और जो ही उसने 100 से ज्यादा कुत्तों को अपनी आंखों से देख लिया
اس کا ڈر دور ہو گیا۔ اس کا دوست اس کو کتوں کے زبردست گول کے سامنے لیے کھڑا تھا۔ بڈو نے دیکھا کتے بہت تھے، سب بڑے بڑے موٹے موٹے اور تندرست، سب کے رنگ جدا جدا، سب کی آوازیں الگ الگ، بڈو کی طرف دیکھ رہے تھے۔ بڈو کے دوست نے گرا کر عجیب روتی ہوئی آواز میں گوں گوں کیا، پھر اوپر منہ اٹھا کر اوں کرنے لگا جیسے واقعی رو رہا ہو۔ اسی طرح اس نے کئی بار کیا، اور پھر ہر بار بڈو کو دیکھ دیکھ کر شاید وہ بڈو کی حالت سب کتوں کو بتا رہا تھا، وہ حالت جو اس نے گھنٹوں بڈو کے ساتھ رہ کر دیکھی تھی، سمجھی تھی۔ وہ کتا تھا، آدمی تو نہ تھا کہ بول سکتا ہو، مگر آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے اس کا دل پر ضرور اثر ہوتا ہے، خواہ وہ آنکھ آدمی کی ہو یا کتے کی۔ کتا وقت پڑنے پر اپنی جان تک دے کر آدمی کی جان بچا لیتا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ بڈو کو مصیبت میں دیکھ کر اس کتے کے دل میں جو گزری اپنے تمام ساتھیوں کو رو رو کر سنایا، اور آدمی سے زیادہ پرخلوص اور پر اثر انداز میں۔ بڈو کے دکھ بھری کہانی کتوں نے جب اپنے دوست کی زبانی سنی تو سب اپنی اپنی زبانیں باہر نکال کر آہستہ آہستہ ہانپنے لگے، جیسے اجازت مانگ رہے ہوں اس رہنما کتے سے جانے کی، اور جا کر ان لوگوں سے بدلہ لینے کی کہ ان لوگوں نے بڈو کو تکلیف پہنچا کر اس کا یہ حال کیا۔ لیکن کتوں کی یہ تجویز اس کے رہنما کو شاید پسند نہ آئی، اس لیے اس نے زور سے بھوں بھوں کر کے خاموش رہنے کو کہا۔ سب منہ پھیر کر دوسری طرف چل دی۔ وہ سب اوپر گئے اور کتا بڈو کو لے کر ایک غار میں گئے جو اس سرنگ کے اندر بنا ہوا تھا۔ اس غار میں چاروں طرف سے چاند کی روشنی آ رہی تھی، کیونکہ درانیں کافی بنی ہوئی تھی۔ اس روشنی میں اس نے کسی چیز کا بہت بڑا انبار دیکھا۔ قریب جانے سے معلوم ہوا کہ یہ انبار انگوٹھیوں کا ہے، اور سب انگوٹھیاں سونے کی ہیں۔ جھک کر قریب سے دیکھا تو انگوٹھی میں ایک چھوٹا سا لکڑی کا ٹکڑا بھی نظر آیا، لیکن غور سے دیکھنے پر بڈو کو پتہ چلا کہ یہ لکڑی کا ٹکڑا نہیں، آدمی کی ٹوٹی ہوئی انگلی ہے جو ہر انگوٹھی میں پھنسی ہوئی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوا بڈو کے ذہن میں کہ جن کی انگلیاں انگوٹھیوں سمیت توڑی گئی وہ لوگ کہاں گئے، اور جنہوں نے توڑی وہ کہاں گئے۔ لیکن یہ بات بڈو کی سمجھ میں نہیں آئی۔ اس نے لاکھ سر مارا، سمجھ میں نہیں آئی۔ یہ تو مرغیوں کی ٹانگوں جیسی تھی، اور مرغیوں کی ٹانگیں جب یاد آئیں تو اس کو بھوک محسوس ہوئی اور سوچنے لگا۔ ایک بار چچا نے چچی کی انگوٹھی فروخت کی تھی جو سونے کی تھی، تو ان کو بہت سارے پیسے ملے تھے، اور یہ سب انگوٹھیاں فروخت کی جائیں تو کتنے پیسے ملیں گے؟ یہ بات بھی بڈو کی سمجھ میں نہیں آئی، تو اس کو بھوک محسوس ہوئی۔ پیٹ زور زور سے سہلانے لگا۔ کتے نے بڈو کو پیٹ سہلاتے ہوئے دیکھا تو دوڑا ہوا غار سے باہر جنگل میں گیا، اور پل بھر میں شہد سے بھرا ہوا ایک چھتا منہ میں پکڑ کر لیا اور لا کر بڈو کے آگے رکھ دی۔ بڈو کو سخت بھوک لگ رہی تھی۔ وہ ادھر ادھر دیکھے بغیر چھتے پر ٹوٹ پڑا اور خوب شہد پی کر پیٹ بھر لیا۔ جب پیٹ بھر گیا تب وہ سوچنے لگا، یہ کتا کتنا اچھا ہے، میرے چچا سے بھی زیادہ اچھا۔ کاش میرے چچا کتا ہوتے تو مجھے یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ کتنا خیال کرتا ہے کتا، اتنا تو میرے چچا بھی میرا خیال نہیں کرتے تھے۔ یہ کتا نہیں، یہ میرا چاچا ہے، میں اس کو چاچا کہوں گا۔ اور اس نے محبت بھری آواز میں کتے کو آواز دی، چاچا۔ چاچا اس کی آواز سنتے ہی اس کے پاس دوڑا ہوا آیا، جیسے پروانہ شمع کے پاس دوڑ کر آتا ہے۔ بڈو نیچے بیٹھ گیا اور چاہتا تھا چاچا بھی اس کے ساتھ بیٹھ جائے کہ چاچا اس کی قمیض کھینچنے لگا، جیسے اس کو کہیں چلنے کے لیے کہہ رہا ہو۔ بڈو سمجھ گیا اور جلدی سے اپنے دوست کے ساتھ ہو لیا، چاچا آگے آگے، بڈو پیچھے پیچھے۔ اس غار سے باہر نکل کر اونچی نیچی چٹانوں پر تھوڑی دور چلنے کے بعد چاچا بڈو کو ایسی سرنگ کے اندر لے گیا جس میں سرخ رنگ کے بڑے بڑے پتھر تھے، وہی سرخ پتھر جس کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا بڈو نے اپنے چچا کی چھوٹی انگلی والی انگوٹھی کے اندر لگا ہوا دیکھا تھا، جو اس کے باپ کی انگوٹھی تھی۔ اس صاف ستھری سرخ سرنگ کے اندر روشنی بھی تھی اور ہوا بھی۔ بڈو کو سخت حیرت ہوئی کہ چٹانوں میں نہ کہیں دراڑ نہ کہیں شگاف۔ ہوا تو خیر سرنگ کے منہ سے آ بھی سکتی ہے، روشنی کہاں سے آ رہی؟ اور جو اس کے قدم بڑھتے گئے روشنی بڑھتی گئی، اس کی حیرت بھی بڑھتی گئی۔ لیکن جب چچا نے بڈو کو اس جگہ لے کر کھڑا کر دیا جہاں سے روشنی نکل رہی تھی تو اس کی حیرت ختم ہوئی۔ جہاں سے روشنی نکل رہی تھی وہاں ایک آدمی آنکھیں بند کیے بیٹھا تھا، اور اس آدمی کے کوئلے جیسے سیاہ جسم کے اندر سے دودھ جیسی سفید روشنی نکل رہی تھی۔ یہ آدمی تھا، اور بڈو آدمی سے بھاگ کر یہاں آیا تھا، اس لیے وہ آدمی کو دیکھ کر مرجھا گیا۔ اس آدمی کے جسم پر صرف ایک پتے کا لنگوٹ تھا، اس کی داڑھی بالکل سفید اور بہت گھنی تھی، اور وہ آدمی جس پتھر پر بیٹھا ہوا تھا اس کا رنگ سبز تھا، ایسا ہی سبز جیسا اس کے چچا کی دوسری انگلی کی انگوٹھی کے پتھر کا رنگ تھا، اور یہ انگوٹھی بھی اس کے باپ کی انگوٹھی تھی۔ چچا نے بھوں بھوں کیا۔ اس آدمی نے آنکھیں کھول دی، بڈو کو دیکھ کر مسکرایا۔ اس کے چمکتے ہوئے خوبصورت دانتوں میں سے لمبی لمبی سفید دودھیا روشنی کی پتلی پتلی لکیریں اس کے منہ سے لپک لپک کر آگے بڑھی اور پھر اس کے منہ میں چلی گئی۔ بڈو کو اس کی یہ مسکراہٹ بہت اچھی لگی۔ بڈو کا دل ادب سے بھر گیا۔ اس کا جی چاہا اس کو سلام کرے، اس لیے اس نے جھک کر سلام کیا، السلام علیکم۔
آدمی نے جواب دیا وعلیکم السلام، اچھا ہوا تم آ گئے، میں نے ہی تم کو بلوایا ہے۔ اور اس کو بلا کر بڑے پیار سے اپنے پاس سبز پتھر پر بٹھا کر اس سے کہنے لگا، جانتے ہو میں کون ہوں؟ میں ایک فقیر ہوں، لیکن اس سے پہلے میں اس ملک کا بادشاہ تھا۔ اور بادشاہ کیا تھا؟ رکھ والا تھا ملک کا، چوکیداری کرتا تھا ملک کی۔ حکم تو اللہ کا تھا، صرف دیکھ بھال میری تھی۔ اسی دیکھ بھال کو حکومت کہہ لیں۔ ایسی حکومت میں نے 25 سال کی، اور 25 سال تک عوام مجھے بادشاہ کہتے رہے، اللہ کے حکم پر چلتے رہے اور خوشی کی زندگی بسر کرتے رہے۔ اور جب میں ان کی آنکھ کا تارا بن گیا تو اچانک ایک رات تمہارے سگے چچا نے تمہارے باپ کو قتل کر دیا۔ اسی رات میں سمجھ گیا میری بادشاہت کمزور ہو گئی ہے، اور اللہ کا ڈر لوگوں کے دل سے نکل گیا ہے، میری عزت بھی لوگوں کے دل سے نکل گئی ہے، اور اب میں نہ دنیا میں منہ دکھانے کے لائق ہوں نہ ہی آخرت میں۔ اسی وقت تاج سر سے اتار کر تخت پر رکھ دیا، اور سب چھوڑ چھاڑ اس جنگل کا رخ کیا، اور پہاڑ کے اس غار میں جو بیٹھا تو 10 سال ہو گئے، آج تک اسی طرح بیٹھا ہوں۔ لیکن میری سب سے بڑی بھول جو ہوئی وہ یہ کہ میں نے تمہارے چچا کو پھانسی نہیں دلوائی، اور قاتل کو جان بوجھ کر سزا نہ دینے والے بادشاہ کی اللہ کے یہاں زبردست پکڑے۔ اس کام کے لیے میں نے تم کو بلوایا ہے، اور تم کو لانے والا یہی کتا ہے جس نے تمہاری خبر لا کر دی۔ مجھے معلوم تھا کہ تم اپنے چچا کے ظلم سے عاجز آ کر ایک نہ ایک دن ضرور یہاں آؤ گے، اور درختوں اور جانوروں میں سکون ڈھونڈو گے۔ مجھے بھی کتوں میں رہ کر جتنا سکون ملا اتنا آدمیوں میں رہ کر نہیں ملا۔ آدمی اپنے مالک کی، اپنے بادشاہ کی، یہاں تک کہ خدا کی بھی نافرمانی کرتا ہے، جیسے تمہارے چچا نے میری حکومت میں رہ کر کی، لیکن کتا مرتے دم تک اپنے مالک کی نافرمانی نہیں کرتا۔ اس لیے آدمی کا بادشاہ بننے سے کتوں کا بادشاہ بن کر رہنا زیادہ اچھا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میں کتوں کا بادشاہ ہوں، کتے میرے وفادار رعایا ہے، کتے ہی پولیس ہیں۔ اس جنگل میں جو شکاری جانوروں کو مارنے کے ارادے سے اپنی بندوق پر ہاتھ رکھتا ہے، میرے کتے اس کی تکہ بوٹی کر ڈالتے ہیں اور اس کی انگلی کو توڑ کر لاتے ہیں جس میں وہ غرور کی انگوٹھی پہنے ہوتا ہے۔ تو میں کہہ رہا تھا یہ کتا جس نے تمہاری خبر لا کر مجھے دی، یہی میری رعایا کی خبر لا کر مجھے دیتا ہے۔ میری رعایا مجھے اتنا چاہتی تھی کہ اس نے میرے بعد کسی کو بادشاہ نہیں بنایا، اس لیے وہ تخت پر رکھے ہوئے میرے تاج کو ہی اپنا بادشاہ مانتی رہی۔ یہ خبریں اسی کتے کے ذریعے مجھے معلوم ہوتی رہتی ہیں جو چھپ چھپ کر شہر جاتا ہے اور معلوم کر کے لاتا ہے۔ چھپ کر نہ جاتا تو لوگ اسے پہچان لیتے تو اس کی مدد سے مجھے ڈھونڈ نکالتے، لیکن اب میں اس تخت پر زندگی بھر نہیں بیٹھوں گا جس پر تمہارے باپ کے قتل کا بوجھ ہے، اور وہ بوجھ اب میرے کندھے پر ہے جس کو اٹھائے ہوئے میں یہاں تک لایا۔ اتنے بڑے گناہ کا اتنا بڑا بوجھ اب مجھ سے اٹھایا نہیں جاتا۔ تم میرا یہ بوجھ ہلکا کر دو، تم کو میں اس ملک کی بادشاہت سونپتا ہوں۔ تخت پر رکھے ہوئے میرے تاج کو اپنے سر پر رکھ لو، جاؤ اس کو اپنے ساتھ لے جاؤ۔ لوگ اس کو دیکھ کر ہی سمجھ جائیں گے تم میرے بھیجے ہوئے ہو، اور وہ تمہاری اتنی عزت کریں گے جتنی میری کرتے تھے۔ لیکن یاد رکھو، تخت سنبھالتے ہی فوراً تمہیں اپنے چچا کو بلوا کر پھانسی دلوانا ہے، تاکہ قیامت میں خدا جب مجھ سے پوچھے تو میں جواب دے سکوں کہ تیرے حکم کے مطابق میں نے قاتل کو پھانسی کی سزا دلوائی۔ بڈو کی آنکھوں میں آنسو امڈ آئے، جس میں کچھ قطرے خوشی کے تھے اور کچھ غم کے۔ خوشی تھی اس کم عمری میں اللہ تعالیٰ نے بادشاہ بنا دیا، اور غم تھا کہ چچا کو پھانسی دلوانی ہے۔ فقیر بادشاہ کی آنکھیں بھی آنسوؤں سے بھیگ گئیں، شاید اس لیے کہ وہ بڈو کو اور اپنے سب سے پرانے وفادار دوست کتے کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رخصت کر رہا تھا، جس کو بڈو پیار سے چچا کہتا تھا۔ راستے پر چچا بڈو کو کھلاتا پلاتا، درندوں سے اس کی جان کی حفاظت کرتا، اور محفوظ اور آسان راستوں سے ہوتا ہوا کئی دنوں بعد جب شہر میں داخل ہوا تو شہر کے دروازے پر ہی کچھ شہری کتوں نے چچا کو پہچان لیا اور اس کے پیچھے پیچھے ہو لیے۔ پھر شہر کے لوگوں نے بھی چچا کو پہچان لیا، اور وہ لوگ بھی ساتھ ساتھ چلنے لگے، اس امید پر کہ ان کا ہر دل عزیز بادشاہ واپس آ گیا ہے۔ اب آگے آگے بڈو اور چچا تھا، اور ان کے پیچھے پیچھے کتوں کا گول، اور ان کے پیچھے آدمیوں کو ٹھاٹھے مارتا ہوا سمند۔ چچا کی قیادت میں یہ عظیم الشان جلوس جب فقیر بادشاہ کے محل پر پہنچا تو چاچا صرف بڈو کو لے کر محل کے اندر داخل ہوا اور سیدھا اس کے تخت کے پاس پہنچا، جس پر فقیر بادشاہ کا تاج اب تک اسی طرح رکھا ہوا تھا جس طرح 10 سال پہلے فقیر بادشاہ رکھ کر جنگل کو سدھارا تھا۔ بڈو کو وہاں پہنچا کر چاچا دروازے پر دوڑا ہوا آیا اور عوام کی طرف منہ اٹھا کر ایک بار بھونکا اور اپنی قیادت میں سب کو دربار کے اندر لے گیا۔ پھر چچا تخت کے نیچے کھڑا ہو کر زوروں سے بھونکا۔ بڈو سمجھ گیا کہ تاج پہننے کو کہہ رہا ہے۔ بڈو نے بسم اللہ پڑھ کر تاج اٹھایا اور اپنے سر پر رکھ لیا۔ تاج بڑا تھا، اس لیے اس کا پورا سر تاج میں چھپ گیا۔ چچا اس کی تاج پوشی کرا کے اتنا خوش ہوا کہ زور زور سے دم ہلانے لگا اور لپک کر تخت کی اس سیڑھی پر چڑھ گیا جس پر بڈو کھڑا ہوا تھا۔ اس کے پاؤں چومنے لگا اور اپنے پنجے سے تخت کو تھپکنے لگا، جس کا مطلب تھا تاج پہن کر بادشاہ بن گئے۔
अब तख्त पर बैठ जाओ। जिंदाबाद के नारों में बिड्डू उचक कर मुश्किल से ऊंचे तख्त पर बैठा। चूंकि बादशाह का हुक्म था कि तख्त पर बैठते ही अपने चचा को फांसी देना, इसलिए उसने फौरन चचा को एक खत लिखा कि मैं इस मुल्क का बादशाह बन गया हूँ, मेरा हुजूर जल्द हाजिरी दो, ये मेरा हुक्म है। यह लिखकर चचा का रुमाल जो उसकी जेब में अब तक पड़ा हुआ था निकाला। पहले चचा को वो रुमाल अच्छी तरह सुंघाया, फिर उस रुमाल में खत लपेटकर चचा की गर्दन में बांध दिया और उसकी पीठ थपक कर कहा, जाओ चाचा और कातिल चाचा को लाओ। चाचा ने बिड्डू के कदम चूमकर मोहब्बत भरी अलविदाई नजरों से मुंह उठाकर बिड्डू की तरफ देखा, अपनी दुम हिलाई और रवाना हो गया। कई दिनों की मुसाफत तय करने के बाद जब वो बिड्डू के चचा के पास पहुंचा तो शाम का वक्त था और वो अपने बाग में आराम से बैठा हुआ चाय पी रहा था। चचा सीधा उसके कदमों पर जाकर बैठ गए। एक अजनबी कुत्ते को अचानक अपने कदमों में देखकर बिड्डू का चचा पहले तो डरा, फिर चचा की हद दर्जा उनसियत से सोचने पर मजबूर हो गया कि इतना सुधा हुआ कुत्ता किसका है और इधर क्यों आया है। उसी सोच में था कि मां उसकी निगाह उस रुमाल पर गई जो चचा की गर्दन में बंधा था। देखते ही अपना रुमाल पहचान गया, फिर जाने क्यों उसको बिड्डू याद आ गया और फिर उसने लपक कर अपने रुमाल पर हाथ रख दिया। चचा गर्दन झुकाए खामोशी से बैठा रहा। फिर बिड्डू के चचा ने रुमाल उसकी गर्दन से खोल लिया। खोलते ही खत नीचे गिर पड़ा। झपट कर उसने उठा लिया और खोल कर जल्दी जल्दी पढ़ने लगा और जब पढ़ चुका तो पत्थर का बुत बन गया और बिला हस्सो हरकत कुछ देर यूं ही बैठा रहा। आदमी होता तो उससे पूछता, वहां तो कुत्ता था। कभी खत देखता, कभी चचा को। कि अचानक चचा ने उठकर जोर से भूं भूं किया और दौड़कर कभी आगे जाता, कभी उसके आसपास आता। इसका मतलब था चलो मेरे साथ। बिड्डू का चचा चुपचाप चचा के साथ हो लिया और चलते चलते एक दिन जब चचा ने बिड्डू के सामने उसके चचा को लेकर खड़ा कर दिया तो उस वक्त बिड्डू दरबार में ताज पहने तख्त पर बैठा था। दरबार आम लोगों से भरा था। सब अदब से चुप बैठे थे और एक कारी दिल खींचने वाली आवाज में कुरान शरीफ की तिलावत कर रहे थे। तिलावत खत्म हुई तो चचा ने दरबार के आदाब का ख्याल करते हुए झुककर बिड्डू को सलाम किया। बिड्डू ने पूछा, आप मेरे चचा हैं? उसके चचा ने जवाब दिया, हाँ बिड्डू बेटे। छोटा सा बिड्डू बड़ी बड़ी आंखें बाहर निकालकर बारीक आवाज में गरजा, आप बादशाह के सामने खड़े हैं, अदब से बात कर। बिड्डू बेटे नहीं, आलम पनाह के हैं। उसका चचा जो अब तक इत्मीनान से था कांपने लगा। कप कपाती हुई आवाज में रोकर बोला, आलम पनाह? हाँ इस तरह। बिड्डू तेवरी चढ़ाकर बोला, आप पर यह इल्जाम है कि आपने अपने सके भाई को कत्ल किया है। अब तो बिड्डू का चचा पसीने से शराबार हो गया और उसके हाथ पांव ठंडे होने लगे। बिड्डू ने गरज कर फिर अपने अल्फाज दोहराए। उसका चचा पर मुश्किल बोल से कहा, आप जानते तो होंगे कि वो मेरे बाप थे और आप ये भी जानते होंगे कि कत्ल की सजा फांसी है। अब बोलिए, आलम पनाह रहम कीजिए। रहम और जालिम पर माफ कर दीजिए आलम पनाह कि आप माफी के मुस्तहक हैं। नहीं, मैं फांसी का मुस्तहक हूँ, लेकिन मैंने सुना है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का फतह किया था तो उनके सामने एक औरत हिंदा आई थी जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे प्यारे चचा हजरत हमजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के कत्ल के बाद उनका सीना चाक करके उनका कलेजा चबा गई थी। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत को माफ कर दिया था। क्या तुम उनसे भी बड़े हो? इतना सुनना था कि चीख कर बिड्डू दीवाने की तरह तख्त से उतरा और चचा से लिपट गया। चचा ने उसको गोद में उठाकर अपने सीने से चिमटा लिया और दोनों इतना रोए कि सारे दरबार में कोहराम मच गया। उसके बाद जब बिड्डू चचा के सीने से अलग हुआ तो अपनी छोटी सी शहादत की उंगली ऊपर उठाकर बोला, मैंने माफ किया, खुदा माफ करे, और चचा को आज़ाद कर दिया। कहते हैं कि उन्होंने जिंदगी भर फिर कोई गलती नहीं की और यूं ये कहानी खत्म हुई। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये कहानी अच्छी लगी तो जाते हुए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर। मिलते हैं किसी ऐसी कहानी के साथ। तब तक अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।